अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। वीवर्स, आज मैं आपको बताऊंगी शद्दाद की जन्नत के बारे में। शद्दाद कौन था, जन्नत बनाने का अछूता ख्याल उसके जहन में क्यों आया, ये सब आपको आज की वीडियो में मैं बताऊंगी। लेकिन उससे पहले नए आने वाले वीवर से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना ना भूलें। कौम आद के बारे में तो सब ही जानते हैं कि कैसे अल्लाह ने नाफरमानी की वजह से उन पर अजाब मुसल्लत किया। शद्दाद भी कौम आद से था और कौम आद ही की तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। आद के दो बेटे थे, एक का नाम शदीद और दूसरे का नाम शद्दाद था। ये दोनों हफ्ते अकलीम के बादशाह थे। इन दोनों का मुल्क शाम था। शदीद तो तकरीबन 700 बरस तक बादशाही करके मर गया। बाद में शद्दाद बादशाह हुआ। इसने तमाम रोए ज़मीन को मुसख्खर किया और जहाँ तक इसकी बादशाहत का ताल्लुक़ था इसी का हुक्म चलता था और शब व रोज़ इसको हुकूमत ही से काम था और वो इसी खुशी में खुश रहता था और इसके मानने वाले कुफ्र व शिर्क में मुब्तला थे। लेकिन वीवर्स, इसके अदल की वजह से शेर और बकरी एक ही जगह पानी पीते थे। अपने अदल व इंसाफ की वजह से इसने दुनिया में नेक नाम किया था। बाद में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इसकी हिदायत के वास्ते भेजा गया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इसको दावत ईमान दी, पर वो ईमान ना लाया और काफिर और मुशरिक मरा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने जब इसको दावत ईमान पेश की और ईमान लाने के लिए कहा तो वो कहने लगा, अगर मैं तुम्हारा दीन कबूल ना करूं तो क्या होगा, और अगर मैं तुम्हारा दीन कबूल कर लूं तो मुझे क्या फ़ायदा होगा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हक़ ताला तुझको इसके इवज़ बहिश्ते जावेदानी इनायत करेगा और हमेशा तुझ पर अपना फ़ज़ल और मेहरबानी मरहमत फरमाएगा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इसको अच्छी अच्छी बातें बताईं जो आखिर में इसके वास्ते निजात का सबब बन सकती थीं। लेकिन इस मलऊन ने इन भली बातों पर कुछ भी ख्याल ना किया और मज़ीद ये कहने लगा कि ए हूद, तू मुझे बहिश्त की तमा दिलाता है और मैंने बहिश्त की बहुत सिफ़त भी सुनी है। मैं भी इस दुनिया में इसके जैसे ही बहिश्त बनाऊंगा और दिन रात ऐशो इशरत करूंगा। मुझे तेरे खुदा की जन्नत की कोई हाजत नहीं। इसके बाद इस मलऊन ने इसी वक्त हर एक मुल्क के बादशाहों, वज़ीरों और अकाबिरों को खतूत लिखे जो इसके ज़ेरे ताबे थे। इसमें लिखा था कि तुम्हारे मुल्क में जिस जगह हमवार ज़मीन हो, न शेबो फराज इसमें ना हो, इसकी जगह हमको जल्द इतला दो। हम इस जगह पर जन्नत बनाने का इरादा रखते हैं। इसके बाद फ़ौरन ही अपने कासिद हर जगह भेजे ताकि वहाँ से सोना, चांदी और जवाहरात लेकर जल्द आएँ। इन कासिदों से ये भी कह दिया कि जितने भी मुझको अंबर हाथ आएँ वो सब के सब साथ ले आएँ। कहा जाता है कि इस वक्त शद्दाद के ज़ेरे हुक्म 1000 मुल्क और 1000 बड़े शहर थे। हर मुल्क और शहर में तकरीबन 1-1 लाख आदमी मौजूद थे। बहुत ही शदीद जुस्तजू के बाद खित्ता अरब में एक खित्ता ज़मीन जिसकी मुसाफत 40 फरसंग की थी वो मिली। इसके बाद फ़ौरन अमीर उमरा को हुक्म दिया कि 3000 उस्ताद पैमाइश करें और हर एक उस्ताद के साथ 100 बेहतरीन कारीगर हों। हुक्म मुकर्रर कर दिया गया और सारे मुल्क का ख़जाना वहाँ लाकर जमा कर दिया। सबसे पहले 40 गज़ ज़मीन के नीचे से खोद कर संगे मरमर से बुनियाद बहिश्त की रखो। चुनाचा उसके हुक्म से बुनियाद दुरुस्त की गई और इसकी दीवारें चांदी और सोने की ईंटों से बनाई गईं। छत और सतून ज़मुर्द सब्ज़े से बनाए गए। दरख्त इसमें निस्फ चांदी और निस्फ सोने के बनाए थे और पत्तियां इन दरख्तों की ज़मुर्द सब से जड़ी थीं और डालियां इसकी याकूत सुर्ख से थीं और मेवे अनवा इकसाम के इन दरख्तों पर लगाए गए थे और बजाय खाक के इसमें मुश्को अंबर ज़ाफ़रान से पुर किए थे और बजाय पत्थर के इसके सहन में मोती और मोंगा डालते थे और नहरें इसमें शीरो शराब व शहद की जारी की थीं और जन्नत के दरवाज़े पर 4 मैदान बनाए और मेवादार दरख्त इसमें लगाए थे। हर एक मैदान में 1-1 लाख कुर्सियाँ सोने और चांदी की बिछी थीं और हर कुर्सी के सामने 1-1 हज़ार किस्म की नेमतें रखी थीं। और ये भी कहा जाता है कि 40,000 ख़जाने चांदी और सोने के जन्नत के चरख के लिए थे। यहाँ तक कि 300 बरस में इसका सर अंजाम हुआ
اور وکیلوں کو ہر ملک میں بھیجا کہ درہم بھر چاندی کسی ملک میں نہ چھوڑو، سب اس جنت میں لا کر جمع کر دو۔ ویورز، آخر یہ نوبت پہنچی کہ ایک عورت بڑھیا غریب مسکین تھی۔ اس کی ایک یتیم بیٹی تھی، اس کے گلے میں ایک گلوبند تھا، اس میں 1 درہم چاندی تھی۔ ظالموں نے اسے بھی نہ چھوڑا۔ آخر وہ لڑکی رو پیٹ کر کہنے لگی کہ میں غریب فقیرنی ہوں، سوائے 1 درہم چاندی کی اور کچھ نہیں ہے، لہٰذا یہ 1 درہم مجھ کو بخش دو۔ مگر انہوں نے کچھ نہ سنا۔ تب اس غریب نے خدا کی درگاہ میں فریاد کی کہ یا الہی، تو اس کا انصاف کر، اس ظالم کے شر سے مظلوم کو بچا، اور اس کی بے انصافی کا انصاف کر اور اسے دفع کر۔ اس کی آہ اللہ کے بارگاہ میں قبول ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ شداد نے سارے ملک کے حسین اور خوبصورت لڑکے اور لڑکیاں دیکھ کر دمشق میں جو اس کا مکان تھا اس میں جمع کیے کہ حور اور غلمان کی طرح بہشت میں اس کی خدمت میں رہیں۔ مکمل 10 برس تک وہ کافر شداد ارادہ کرتا رہا کہ جنت جا کر دیکھے، لیکن اللہ تعالیٰ کو منظور نہ تھا کہ وہ اپنی بنائی ہوئی جنت دیکھے۔ ایک روز اس کو اتنی خواہش ہوئی کہ 200 غلام ساتھ لے کر جنت دیکھنے کے لیے گیا۔ جب وہ جنت کے نزدیک جا پہنچا تو اس نے اپنے غلاموں کو چاروں میدانوں میں بھیجا اور ایک غلام کو ساتھ لے کر چاہا کہ جنت میں داخل ہو جائے۔ جنت کے دروازے پر ایک شخص کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ اس نے پوچھا، تو کون ہے؟ اس نے جواب دیا کہ میں ملک الموت ہوں۔ شداد نے کہا، تو یہاں کیوں آیا؟ ملک الموت نے جواب دیا کہ میں یہاں تیری جان قبض کرنے آیا ہوں۔ شداد نے اس سے کہا کہ تو ذرا مجھے مہلت دے تاکہ میں اپنی بنوائی ہوئی جنت کو دیکھ سکوں۔ ملک الموت نے کہا کہ خدا کا حکم نہیں کہ تو اپنی بنائی ہوئی جنت میں جائے، کیونکہ تجھ کو اب دوزخ میں جانا ہے۔ پھر شداد نے کہا کہ چھوڑ، میں گھوڑے سے تو اتروں؟ ملک الموت نے کہا کہ نہیں۔ تب ویورز، اسی حالت میں اس کا ایک پاؤں گھوڑے کی رکاب میں رہا اور دوسرا پاؤں جنت کے دروازے پر تھا کہ اس کی جان قبض کر لی گئی اور وہ بہشتی نادیدہ بہشتی دوزخی ہوا۔ ایک فرشتے نے آسمان سے ایسی سخت آواز دی کہ اس کے سب ساتھی ہلاک ہو گئے۔ اس وقت نہ اس کا ملک رہا، نہ کوئی فقیر رہا، نہ کوئی امیر رہا، سب برابر ہو گئے، ملک غارت ہو گئے اور وہ سب دوزخی ہو گئے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کی جنت کو زمین کے نیچے دبا دیا تاکہ قیامت تک اس کا کچھ اثر باقی نہ رہے۔ 1992 میں عمان کے صحرا میں ریت سے 13 میٹر نیچے ایک شہر دکھائی دیا۔ یہ ایک حیران کن دریافت تھی۔ اس پر کام شروع ہوا اور شہر کا سرا مل گیا، لیکن شہر کھودا نہ جا سکا۔ اس کی وجہ گندھک تھی۔ وہ شہر پورا کا پورا گندھک کے جوہر میں غرق گیا تھا۔ آرکیولوجسٹ نے پائپ لگا کر پانی نکالنے کی کوشش کی، لیکن یہ کام آسان نہ تھا۔ چنانچہ یہ لوگ 26 سال گزرنے کے باوجود ریت میں گم شہر کی صرف ایک چٹان کھود سکے، اور ویورز، وہ چٹان شداد کی جنت کا سرا تھی۔ آج 8000 سال گزر جانے کے باوجود بھی شداد کی جنت زمین میں مزید دھنس رہی ہے۔ خوف، وحشت اور عبرت کی زمین پر کس طرح یہ لوگ کام کر رہے ہیں، یہ تو وہی لوگ جانتے ہیں جو وہاں پر موجود ہیں۔ ویورز، قرآن گواہ ہے کہ جن قوموں نے اللہ اور اس کے رسولوں اور پیغمبروں کی نافرمانی کی اور کفر اور تکبر پر ڈٹی رہیں، وہ عبرت کا نشان بنیں۔ اللہ ہم سب کے ایمان کو سلامت رکھے اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پھر حاضر ہوں گی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اب مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔